बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सही अल-बुखारी अहदीस शरीफ किताब नमाज के औकात के बारे में आज हम इनका टू बी कंटिन्यूड पार्ट कंटिन्यू करते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर छूट गई गोया उसका घर और माल सब लुट गया। इमाम बुखारी ने फरमाया कि सूरह मोहम्मद में जो यतिरकुम का लफ्ज़ आया है वो वित्र से निकाला गया है। वित्र कहते हैं किसी शख्स का कोई आदमी मार डालना या उसका माल छीन लेना। सही बुखारी हदीस नंबर 552। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात और दिन में फ़रिश्तों की ड्यूटियाँ बदलती रहती हैं और फजर और असर की नमाज़ों में ड्यूटी पर आने वालों और रुखसत पाने वालों का इज्तिमा होता है। फिर तुम्हारे पास रहने वाले फ़रिश्ते जब ऊपर चढ़ते हैं तो अल्लाह ताला पूछता है, हालांकि वो इनसे बहुत ज़्यादा अपने बंदों के मुताल्लिक़ जानता है, कि मेरे बंदों को तुमने किस हाल में छोड़ा। वो जवाब देते हैं कि हमने जब उन्हें छोड़ा तो वो फजर की नमाज़ पढ़ रहे थे और उनके पास गए तब भी वो असर की नमाज़ पढ़ रहे थे। सही बुखारी हदीस नंबर 555। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर असर की नमाज की एक रकअत भी कोई शख्स सूरज गुरूब होने से पहले पा सका तो पूरी नमाज पढ़े, उसकी नमाज अदा हुई न क़ज़ा। इसी तरह अगर सूरज तुलू होने से पहले फजर की नमाज की एक रकअत भी पा सके तो पूरी नमाज पढ़े। सही बुखारी हदीस नंबर 556। राफ़े बिन खदीज से रिवायत है, आपने फरमाया कि हम मगरिब की नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़कर जब वापस होते और तीर अंदाज़ी करते तो इतना उजाला बाकी रहता था कि एक शख्स अपने तीर गिरने की जगह को देखता था। सही बुखारी हदीस नंबर 559। अब्दुल्लाह बिन वरीदा ने बयान किया, कहा मुझसे अब्दुल्लाह मज़नी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना हो कि मगरिब की नमाज के नाम के लिए आराब यानी देहाती लोगों का मुहावरा तुम्हारी ज़ुबानों पर चढ़ जाए। अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़ल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, या ख़ुद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदवी मगरिब को इशा कहते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 563। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के बारे में दरियाफ़्त किया तो आपने फरमाया कि आप नमाज ज़ोहर दोपहर में पढ़ते थे और जब असर पढ़ते तो सूरज साफ़ और रोशन होता। मगरिब की नमाज वाजिब होते ही अदा फरमाते और इशा में अगर लोग जल्दी जमा हो जाते तो जल्दी पढ़ लेते और अगर आने वालों की तादाद कम होती तो देर करते और सुबह की नमाज मुँह अंधेरे में पढ़ा करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 565। अबू बरज़ा अस्लमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा से पहले सोने और उसके बाद बातचीत करने को नापसंद फरमाते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 568। अब्दुर्रहीम मुहारबी ने बयान किया, कहा हमसे ज़ायदा ने हमीद तवील से, उन्होंने हज़रत अनस से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन इशा की नमाज आधी रात गए पढ़ी और फरमाया कि दूसरे लोग नमाज पढ़कर सो गए होंगे, यानी दूसरी मसाजिद में नमाज पढ़ने वाले मुसलमान, और तुम लोग जब तक नमाज का इंतज़ार करते रहे गोया सारे वक्त नमाज ही पढ़ते रहे। इब्ने मरियम ने इसमें यह ज़्यादा किया कि हमें याहया बिन अय्यूब ने ख़बर दी, कहा मुझसे हमीद तवील ने बयान किया, उन्होंने हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये सुना, गोया उस रात आपकी अंगूठी की चमक का नक्शा इस वक्त भी मेरी नज़रों के सामने चमक रहा है। सही बुखारी हदीस नंबर 572। अबू बकर बिन अबी मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने अपने बाप से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ठंडे वक्त की दो नमाजें वक्त पर पढ़ीं, फजर और असर, तो वो जन्नत में दाखिल होगा। सही बुखारी हदीस नंबर 574। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि मुसलमान औरतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ
نماز فجر پڑھنے چادروں میں لپٹ کر آتی تھیں، پھر نماز سے فارغ ہو کر جب اپنے گھروں کو واپس ہوتی تو انہیں اندھیرے کی وجہ سے کوئی شخص پہچان نہیں سکتا تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 578۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایک رکعت نماز باجماعت پالی اس نے نماز باجماعت کا ثواب پا لیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 580۔ ہشام بن عروہ نے کہا مجھے میرے والد عروہ نے خبر دی، انہوں نے کہا مجھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز پڑھنے کے لیے سورج کے طلوع اور غروب ہونے کے انتظار میں نہ بیٹھے رہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 582۔ حضرت عروہ نے کہا مجھ سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سورج کا اوپر کا کنارہ طلوع ہونے لگے تو نماز نہ پڑھو یہاں تک کہ وہ بلند ہو جائے، اور جب سورج ڈوبنے لگے اس وقت بھی نماز نہ پڑھو یہاں تک کہ غروب ہو جائے۔ اس حدیث کو یحییٰ بن سعید قطان کے ساتھ عبدہ بن سلیمان نے بھی روایت کیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 513۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرما رہے تھے کہ فجر کی نماز کے بعد کوئی نماز سورج کے بلند ہونے تک نہ پڑھی جائے، اسی طرح عصر کی نماز کے بعد سورج ڈوبنے تک کوئی نماز نہ پڑھی جائے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 586۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی نماز پڑھنا بھول جائے تو جب بھی یاد آ جائے اس کو پڑھ لے، اس قضا کے سوا اور کوئی کفارہ اس کی وجہ سے نہیں ہوتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نماز میرے یاد آنے پر قائم کر۔ موسیٰ نے کہا کہ ہم سے حمام نے حدیث بیان کی کہ میں نے قتادہ سے سنا، وہ یوں پڑھتے تھے نماز پڑھ میری یاد کے لیے۔ حبان بن بلال نے کہا ہم سے حمام نے بیان کیا، کہا ہم سے انس نے، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر ایسی ہی حدیث بیان کی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 597۔ ابو عثمان نہدی نے عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث بیان کی کہ اصحاب صفہ نادار مسکین لوگ تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے گھر میں 2 آدمیوں کا کھانا ہو تو وہ تیسرے اصحاب صفہ میں سے کسی کو اپنے ساتھ لیتا جائے، اور جس کے ہاں 4 آدمیوں کا کھانا ہے تو وہ 5ویں یا 6ٹھے آدمی کو سائبان والوں میں سے اپنے ساتھ لے جائے۔ پس ابو بکر 3 آدمی اپنے ساتھ لائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 10 آدمیوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ گھر کے افراد میں اس وقت باپ، ماں اور میں تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 602۔